बहकावे ड्रामा की नेक्स्ट एपिसोड में जीनत और नीलम की जिंदगी में खुशियों की बहार आने वाली है। भाई जी सितारा की सारी बातें रिकॉर्ड कर लेते हैं ताकि उसे मुस्तकिल अपने जाल में फंसा सकें। पहले तो उसे झूठ बोलते हैं कि मेरा एक इंस्पेक्टर दोस्त एक केस पे काम कर रहा है, एक लड़की ने अपने शौहर को जहर दिया और उसका सारा सामान लूट के भागी। और पता है लड़की का नाम क्या है? सितारा। और जिसके साथ भागी है उसका नाम जहांगीर। तो सितारा, जिसे अभी तक डाउट था कि जहर देने के बाद पता नहीं जुबैर मरा भी है या अभी तक जिंदा है, भाई जी से कहती है तो क्या मतलब वो आदमी मर गया? तो भाई जी हवा में तीर छोड़ते हैं कि हाँ वो तो उसी दिन मर गया था, जबकि ये सब बातें भाई जी को जहांगीर ने बताई हैं। बहरहाल सितारा जब मिन्नतें करती है कि भाई जी अल्लाह का वास्ता है मुझे बचा लें, आप जो कहेंगे मैं सब करने को तैयार हूँ, तो भाई जी सितारा से कहते हैं कि ठीक है तुम्हें बचा तो मैं लूँगा, लेकिन शुरू से लेके एंड तक मुझे सारी कहानी सच बतानी होगी। अब सितारा जब अपनी कहानी सच बताती है तो भाई जी वो सब अपने मोबाइल में रिकॉर्ड कर लेते हैं और अब भाई जी आगे चल के सितारा को उसी रिकॉर्डिंग के थ्रू ब्लैकमेल करके अपने गलत कामों के लिए इस्तेमाल करने वाले हैं। सितारा से कहते हैं कि तैयार हो जाओ, शाम को मेरे कुछ दोस्तों ने आना है। और जब अजीबो गरीब किस्म के दोस्त आते हैं तो सितारा को उनके सामने पेश कर देते हैं कि मेरे दोस्तों को कंपनी दो, मैं ज़रा किसी काम से बाहर जा रहा हूँ। सितारा तो ये सब देख के खासी परेशान हो जाती है, क्योंकि वो तो यही सोच रही थी कि जहांगीर को धोखा देने के बाद शायद भाई जी के साथ शादी कर लेगी और उसकी आगे की जिंदगी बहुत ही सुकून से गुजरने वाली है। लेकिन अब जो कुछ हो रहा है, सितारा को खतरे की घंटी साफ सुनाई दे रही है। तभी भाई जी से कहती है कि 1 मिनट मेरी बात सुन के जाएं, और कमरे में जाके कहती है कि ये सब आप क्या कर रहे हैं? आप मुझे अपने दोस्तों के साथ अकेले छोड़ के खुद बाहर जा रहे हैं। तो भाई जी कहते हैं कि सितारा, अगर जेल की सलाखों से बचना चाहती हो ना, जैसा जैसा मैं कहता हूँ वैसा वैसा चुपचाप करती जाओ। वैसे भी तुमने मुझसे वादा किया था कि अगर मैं तुम्हें पुलिस केस से बचा लेता हूँ तो तुम मेरा हर हुक्म मानोगी। सितारा गुस्से से कहती है कि आप हर बात में जेल और हवालात का जिक्र आखिर क्यों ले आते हैं? तो भाई जी सितारा से कहते हैं कि जो कारनामा तुम करके आई हो उसमें हवालात का ही जिक्र हो सकता है ना, शॉपिंग प्लाजा का तो नहीं। जा रहा हूँ मैं थाने, देखो फिर क्या होता है। सितारा तो भाई जी की ये बात सुन के काफ़ी खौफजदा हो जाती है और चुपचाप जाके उन आदमियों में बैठ जाती है कंपनी देने के लिए, जिन्हें देख के भी सितारा को वहशत महसूस होती है। लेकिन इस कदर परेशान होती है, रात भर ठीक से सो भी नहीं पाती, अगले दिन भी ना कुछ खाती है ना पीती है, बस सोचती रहती है कि किसी तरह से इस फार्म हाउस से बाहर निकलना है। अब भाई जी का मुलाजिम जब नाश्ता लेके आता है तो सितारा खाने से साफ इनकार कर देती है, जिस पे भाई जी गुस्से से सितारा के कमरे में आते हैं और उसे कहते हैं कि नाश्ता करो और उसके बाद तैयारी करो, क्योंकि आज शाम भी मेरे कुछ दोस्तों ने आना है जिसे तुमने बहुत अच्छी कंपनी देनी है। जबकि सितारा साफ कह देती है कि भाई जी अब मैं मज़ीद आपके उन औबाश दोस्तों में नहीं बैठूंगी। तो भाई जी बिलाखिर सितारा की रिकॉर्डिंग उसे सुना देते हैं, जिसे सुन के सितारा के तो 14 तबक रोशन हो जाते हैं। और फिर भाई जी उसे ब्लैकमेल करते हुए कहते हैं कि सितारा, अब तुम्हें वो सब करना पड़ेगा जो मैं कहता हूँ, ना तो तुम्हारे पास इनकार की गुंजाइश है और ना ही तुम यहाँ से भाग के कहीं जा सकती हो, क्योंकि दोनों सूरतों में ये रिकॉर्डिंग जिसमें तुमने खुद अपने सारे गुनाहों का एतराफ़ किया है, मैं पुलिस स्टेशन में पेश कर दूंगा और उसके बाद तुम खुद जानती हो कि पुलिस वाले तुम्हारे साथ क्या करेंगे। तो यूं सितारा अपने ही बिछाए हुए जाल में बिलाखिर बुरी तरह से फंस चुकी है। भाई जी के गंदे गंदे दोस्तों के साथ हंस हंस के बात करना, उन्हें कंपनी देना सितारा के लिए मजबूरी बन चुकी है। दूसरी तरफ अम्मा और सिदरा तो अब कुछ और ही हवाओं में उड़ती फिर रही हैं। अम्मा ख़ास तौर पे असलम को घर पे दावत के लिए इनवाइट करती हैं ताकि शादी की बात को मज़ीद बढ़ाया जा सके, और सिदरा, जिसने कभी उठ के खुशी से काम नहीं किया था, असलम के लिए सारी दावत का इंतज़ाम खुद अपने हाथों से करती है, जबकि ज़ुबैर भी बाहर आके बैठ जाता है। अब अम्मा हैं कि असलम के गुण गाए जा रही हैं, उसकी इतनी शुक्रगुजार हैं, जिस तरह से वो हर महीने पैसे लाके अम्मा के हाथ पे रखता है। तो यहाँ पर ज़ुबैर बोल ही पड़ता है कि अम्मा आपका ही पैसा है, इसमें इतना शुक्रगुजार होने की कौन सी बात है, असलम ने कोई अपनी तरफ से तो पैसे आपको नहीं दिए।
اور پھر اسلم سے کہتا ہے کہ میں نے سنا ہے تم نے ابھی تک دکان پہ نیا مال نہیں ڈلوایا، تو اماں کے کنگن تو تم نے نئے مال کے لیے ہی لیے تھے نا، اگر تمہارا ارادہ ترک ہو گیا ہے تو وہ کنگن واپس کر دو۔ اسلم تو عجیب طرح سے زبیر کو گھورتا ہے، جبکہ اسلم کی جگہ پہ اماں ہی بول پڑتی ہیں اور زبیر کو ہی ڈانٹ دیتی ہیں کہ یہ کوئی طریقہ ہے بات کرنے کا، ہمارا ہی بچہ ہے، ہمیں کون سا اسلم پہ بے اعتباری ہے۔ تو زبیر کہتا ہے کہ اس میں بے اعتباری کی کون سی بات ہے اماں، آخر میرا کاروبار ہے، کیا میں یہ بھی نہیں پوچھ سکتا کہ کاروبار کیسا جا رہا ہے؟ اب چائے لے کر آتی ہوئی سدرا کو تو زبیر کی بات پہ شدید غصہ آتا ہے کہ پتہ نہیں اسلم کیا سوچے گا، تبھی وہیں سے چیخ پڑتی ہے کہ آخر مسئلہ کیا ہے ان کے ساتھ؟ انہیں تو احسان مند ہونا چاہیے کہ اسلم نے ان کی دکان کو سنبھال لیا، ورنہ وہ وزیر ساری دکان اب تک لوٹ کے خالی کر چکا ہوتا۔ اسلم تو جب یوں سدرا کو زبیر پہ چیختے چلاتے دیکھتا ہے تو بہت خوش ہوتا ہے، اور تنزیہ زبیر کی طرف دیکھتے ہوئے سوچتا ہے کہ میں تو تمہاری ماں بہن کو ہی تمہارے اتنا خلاف کر چکا ہوں کہ مجھے تو اب کچھ بولنے کی ضرورت ہی نہیں۔ اور دوسری طرف زبیر سدرا کے اس طرح چلانے پہ دل برداشتہ ہو جاتا ہے اور سوچتا ہے کہ یہ وہی بہن ہے جس کو میں نے ساری زندگی پلکوں پہ بٹھا کے رکھا، ہر ضرورت منہ سے نکلنے سے پہلے پوری کرنے کی کوشش کی، اور اماں یقین نہیں آتا کہ اماں بھی اتنا بدل گئی ہیں صرف اس لیے کہ اب میں ان پہ ڈیپینڈنٹ ہو چکا ہوں، کچھ کما نہیں سکتا۔ زبیر کو اپنی بے وقتی کا احساس ہوتا ہے اور یہ بھی اچھے سے پتہ چل چکا ہے کہ اماں اور سدرا جو فیصلہ کر چکی ہیں، اب زبیر چاہ کے بھی انہیں اس فیصلے سے روک نہیں سکتا، لیکن زبیر کو اپنے گھر کی بربادی صاف نظر آ رہی ہے۔ تبھی وہاں سے اٹھتا ہے اور چپ چاپ اپنے کمرے میں جا کے لیٹ جاتا ہے۔ دوسری طرف زینت جب تنویر کو نیلم سے زیادہ فرینک ہوتے ہوئے دیکھتی ہے تو ان کے چلے جانے کے بعد نیلم سے کہتی ہے کہ عزت کمانا بہت مشکل ہے اور گنوانے میں ایک لمحہ لگتا ہے۔ مجھے آج اچھا نہیں لگا جس طرح سے تنویر تم سے فرینک ہو رہا تھا، جس پہ نیلم کافی پریشان ہو جاتی ہے اور غم زدہ بھی کہ زینت آپی میرے اوپر شک کر رہی ہیں، جبکہ میں تو اس تنویر کو اچھے سے جانتی تک نہیں اور نہ ہی میں نے کبھی اس سے بات کرنے کی کوشش کی۔ اب زینت اور نیلم کو تو نہیں پتا نا کہ تنویر برا لڑکا نہیں ہے، بلکہ ملک صاحب اور ان کی بیوی تو بہت پہلے سے تنویر اور نیلم کی شادی کا فیصلہ کر چکے ہیں۔ جبکہ زینت کی باتوں پہ دل برداشتہ ہو کے نیلم ملک صاحب کے گھر جانا ہی چھوڑ دے گی، اور پنکی ہے کہ نیلم کے بغیر رہ ہی نہیں سکتی۔ اب جب وہ رونا دھونا ڈالے گی تو ملک صاحب اور اس کی بیگم سوچ لیں گے کہ ہمیں آج ہی تنویر کا رشتہ لے کے نیلم کے گھر جانا ہوگا اور اسے مستقل اپنے گھر لے کے آنا ہوگا، کیونکہ ہم اپنی بیٹی کو مزید روتا دھوتا نہیں دیکھ سکتے۔ تنویر تو بہت خوش ہوگا کیونکہ اسے تو پہلی نظر میں ہی نیلم بہت اچھی لگی تھی، اور جب رشتہ نیلم کے گھر جائے گا تو زینت اور نیلم کی غلط فہمی بھی دور ہو جائے گی کہ وہ نیلم سے کسی غلط انٹینشنز میں بات نہیں کر رہا تھا، بلکہ اسے پسند کرتا ہے اور شادی کا خواہش مند ہے۔ زینت اور نیلم کے فادر دونوں ہی اللہ کا لاکھ شکر ادا کریں گے، کیونکہ نیلم کے رشتے کی طرف سے تو وہ دونوں ہی فکر مند تھے، لیکن دونوں کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ نیلم کی قسمت اتنی اچھی ہے کہ وہ اتنے بڑے خاندان کی بہو بننے جا رہی ہے۔ تو ناظرین، ڈرامے میں اب جو کچھ ہو رہا ہے لگتا یہی ہے کہ بہت جلد ڈرامہ اپنے اختتام کی طرف پہنچنے والا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ زینت اور زبیر کی ہیپی اینڈنگ دکھائی جائے گی یا پھر سیڈ۔ آپ کا اس کے بارے میں کیا خیال ہے ناظرین؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔